ब्रॉट यू बाय मेघदूत मधुशून्य। थक गए? हाँ, मुझे डायबिटीज है। ये लो मेघदूत मधुशून्य, एनर्जेटिक रखता है। अरे वाह। मेघदूत मधुशून्य खाओ, फिट एंड फाइन हेल्थ बनाओ। यूँ है कि उसूलों पर जहाँ आ जाए टकराना ज़रूरी है। उसूलों पर जहाँ आ जाए टकराना ज़रूरी है। जो जिंदा हो तो फिर जिंदा नज़र आना ज़रूरी है। बहुत ही अच्छे इंसान हैं, बहुत ही ज़मीनी इंसान लगे मुझे तो। उन्होंने बड़े अदब से बात की और जाहिर बात है कि मैं एक बहुत ही महज़ब में ख़ानदानी और एक अच्छे संस्कारवान आदमी से जो तवक्को की जा सकती है, जो उम्मीद की जा सकती है, तो तमाम खूबियाँ उनके अंदर थी। यूपी तक में आपका स्वागत है। मैं हूं कृष्ण गोपाल राज और मेरे साथ हैं अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त शायर प्रोफेसर वसीम बरेलवी साहब। वसीम बरेलवी साहब किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनके शेर पढ़े जाते हैं। जगजीत सिंह से लेकर सैकड़ों नामजद संगीतकार उनके शेरों का इस्तेमाल कर चुके हैं। अब शाहरुख खान ने आपसे रिक्वेस्ट किया कि वो एक शेर पढ़ना चाहते हैं। आइए जानते हैं प्रोफेसर साहब से कि किस तरीके का शेर है और क्या उन्होंने रिक्वेस्ट की शाहरुख जी। स्वागत है। असल में अब बड़ा मुश्किल हो गया है, इसलिए कि इतने लोग ये सवाल कर देते हैं कि मुझे दोहराने में भी थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। मुख्तसर सी बात जो है वो सिर्फ इतनी है कि उनके जो स्क्रिप्ट राइटर थे वो उनसे गुफ्तगू कर रहे थे कि फिल्म में ये शेर आपका जो है लिया जाना है। तो जब उनका लेटर आया जो मेरी सहमति के लिए था, तो उसमें कहीं पर संशोधित का लफ्ज़ था। तो मैंने उनसे कहा कि भाई मेरे शेर में संशोधन नहीं हो सकता, शेर जैसा है वैसा ही इस्तेमाल किया जाए, तो मुझे कोई आपत्ति, कोई मुझे दिक्कत नहीं है। उसके बाद फिर उन्होंने और अपने ऊपर डायरेक्टर साहब से बात कराई। उन्होंने भी बहुत कायदे से, बड़े सलीके से और बहुत इज़्ज़त के साथ उनके साथ हमारी मजबूरी है सिचुएशन कि मैंने कहा आपकी भी मजबूरी है, मेरी भी मजबूरी है, लेकिन शेर बदला नहीं जाता। लेकिन शायद वो लोग मुझे समझा नहीं पाए। तो इस बात को समझाने के लिए वो बिल्कुल ऑल ऑफ ए सडन उन्होंने बताया भी नहीं था। मेरे पास टेलीफोन आता है, उनके स्क्रिप्ट राइटर के साथ हम बात करना चाहते हैं। तो उन्होंने जो बात रखी, मैंने सलाम दुआ हुई, बातचीत हुई मुख्तसर सी जो अखलाकियात के ऊपर में, लेकिन मैं उनके तर्ज गुफ्तगू जिस तरीके से वो मुझसे मुखातिब हो रहे थे उसने मुझे बहुत मुतासर किया। कि उनके दिल में बड़ा एहतराम है, मेरा भी, मेरी शायरी का भी, बल्कि कलम का। तो उसके पेश नज़र उन्होंने कहा कि देखिए मैं बिल्कुल आपके शेर से छेड़छाड़ का मामला नहीं है। मैं पूरी पब्लिसिटी के अंदर और जिस वक्त उसका ट्रेलर रिलीज होगा उस वक्त भी आपका शेर एज इट इज़ मैं अपनी आवाज़ में ही पहुँचाऊँगा और मैं अपनी तहरीर में ही पहुँचाऊँगा और दुनिया को ये मालूम हो जाएगा कि शेर क्यों आए। लेकिन फिल्म की गाने की मजबूरी ऐसी है कि उसके अंदर एक लफ्ज़ के लिए मैं गुस्ताखी उसके अंदर के, तो मैंने कहते कि ये बात अभी तक मुझसे आपके ना तो इन्होंने बताई और ना आपके दूसरे साथ डायरेक्टर साहब से उन्होंने बताई। आप जो बात कर रहे हैं बिल्कुल अलग है। अगर मेरा शेर एज इट इज़ जो मेरी तख्लीक है, जो मैंने कहा, मैंने आपको जवाब भी दिया कि भाई आप किसी तख्लीक जो है औलाद होती है, मतलब जो सृजन होता है वो औलाद होती है। अब औलाद से कहिए हाथ उसका काट के दे दिए तो मैंने कहा मुमकिन, लेकिन आप जो बात बता रहे हैं आप उसको पूरी सही साली पूरा शेर एज इट इज़ अगर पहुँचा रहे हैं अपने सारे व्यूअर्स को और सारे लिस्टर्स को, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं। बस गाने के अंदर अगर आप थोड़ा बहुत बदलते हैं तो लोगों को ये मालूम रहेगा कि असली शेर ये है। और शायद जो है वो ये ज़रूर चाहता है कि उसकी जो तकनीक है लफ्ज़ बलफ्ज़ लोगों तक ज़रूर पहुँच जाए, उसके बाद दुनिया उसका कैसे इस्तेमाल करे, वो तो आज तक हो रहा। तो यही जैसे कि आपको मालूम ही है कि जगजीत जी ने भी ऐसा किया था। ये सालों पहले बात होगी जिस वक्त उन्होंने मेरी गज़ल गाई है कि मैं चाहता भी यही था वो बेवफा निकले, उसे समझने का कोई तो रास्ता निकले। तो उस वक्त भी उन्होंने दूसरे शेर पर पहुँचने के बाद मेरा शेर इस तरीके से पढ़ा कि किताब माजी के पन्ने उलट के देख ज़रा, किताब माजी के पन्ने उलट के देख ज़रा, न जाने कौन सा पन्ना मुड़ा हुआ निकले। ये उन्होंने गाया और गाने के बाद वो रुक गए। एल्बर्ट हॉल में उनका लाइव प्रोग्राम चल रहा था जो बाद में उसकी एल्बम की शक्ल में आया। वहाँ रुक गए और रुकने के बाद उन्होंने इतनी बड़ी अखलाकी जुर्रत का शुरू किया कि उन्होंने वहाँ पर कहा कि ये शेर जो मैंने पढ़ा है ये उनका है, मेरा नाम लिया उनका है। और दरअसल उनका शेर असल जो है वो ये है कि किताब माजी के औराक उलट के देख ज़रा, न जाने कौन सा सफ़ा मुड़ा हुआ निकले। और मैं अपनी सहूलत के लिए गुस्ताखी कर रहा हूँ, उनसे माफ़ी चाहता हूँ। तो अगर कोई कलाकार, वो इतने बड़े कलाकार हैं हमारे शाहरुख खान साहब,
اگر وہ شعر پڑھنے سے پہلے مجھ سے بات کر کے مجھے ساری سچویشن بتا رہے ہیں تو میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے قلم کی بھی عزت. اور یہ بہت دن کے بعد ایسی چیز دیکھنے میں آئی ہے, ورنہ ہم نے تو وہ زمانے دیکھے ہیں اور اس سے گزرے ہیں کہ جس وقت شاعر کی شاعری کے آگے پیچھے پوری فلم گھومتی تھی, یعنی ان کی مرضی سے میوزک ڈائریکٹر رکھے جاتے تھے. ایسا وقت پوری آپ کے بالی ووڈ کی ہسٹری میں کبھی نہیں آیا کہ شاعر کے لفظوں کی اتنی اہمیت بڑھی ہو کہ اس کے مطابق اس کے اشارے کے اوپر فلم ڈائریکٹر اور سنگر طے کیے جا رہے ہیں. اور اسی طریقے سے لیکھن کی ہسٹری میں جو آپ کا اسکرپٹ رائٹنگ ہے, اس کی ہسٹری میں جاوید اختر صاحب اور سلیم صاحب سے بڑھ کر زمانہ نہیں آیا کہ جب ان کے اشارے کے اوپر ایکٹروں کا, ہیرو کا چین کیا جائے اور ہیرو کا چین کیا جائے. ان کی نسل یعنی ان کے زمانے میں گد فلم انڈسٹری میں اس عروج کے اوپر پہنچا کہ ان کے اشاروں کے اوپر ساری چیزیں چلی, اور شاعر صاحب کے زمانے میں پد بلندی کے اوپر پہنچا, شاعری بلندی پہ پہنچی کہ اس کے اشاروں کے اوپر جہاں میری بڑے اہم فیصلے انڈسٹری کی فلم سازی کے اندر ہوئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت دن کے بعد مجھے ایسی چیز دیکھنے کو ملی ہے کہ شعر کی تہہ تک پہنچنے کے لیے, شاعر تک پہنچنے کے لیے اس سے کہا جائے کہ صاحب ہم اس میں کر رہے ہیں اور آپ کافی شعر ہوتے ہیں. تو میں اس جذبے کی قدر کرتا ہوں, بہت دعائیں کرتا ہوں. کون سا شعر تھا جس میں شاہ رخ خان صاحب شعر پڑھنا چاہتے تھے اور اس میں بدلاؤ چاہتے تھے, کیا کہا انہوں نے آپ سے؟ وہ میرا کافی میں پہلے سے لوگوں میں پہنچا ہوا وہ شعر ہے. وہ شعر یوں ہے کہ اصولوں پر جہاں آ جائے ٹکرانا ضروری ہے, اصولوں پر جہاں آ جائے ٹکرانا ضروری ہے, جو زندہ ہو تو پھر زندہ نظر آنا ضروری ہے. اس شعر میں کیا چاہتے تھے وہ, کیا بدلاؤ چاہتے تھے وہ؟ اس کے اندر میں نے بتایا تو آپ کو کہ اس میں صرف وہ بندہ زندہ جو ہے وہ وہاں پر جو زندہ ہو تو زندہ نظر آنا ضروری ہے, بندہ زندہ ہو تو زندہ نظر آنا, اتنی ساری چیزیں. لیکن یہ کہ انہوں نے اس کے لیے بتا دیا کہ اصلی شعر یہ ہے. اصلی شعر بھی لوگوں تک پہنچ گیا, اس کے بعد جو فلم کی مجبوری ہے وہ بھی لوگوں تک پہنچ گیا. کہ ان شاہ رخ خان سے بات ہوئی, کیسے انسان لگے, کیا لگا ان کا کہ کتنے زمینی ہیں, کیا بہت ہی اچھے انسان ہیں, بہت ہی زمینی انسان لگے مجھے. تو انہوں نے بڑے ادب سے بات کی, اور ظاہر بات ہے کہ میں ایک بہت ہی مہذب, ایک خاندانی اور ایک اچھے سنسکاروان آدمی سے جو توقع کی جا سکتی ہے, جو امید کی جا سکتی ہے, وہ تمام خوبیاں ان کے اندر تھیں. تو میرے دعاؤں کے وہ مستحق ہے, میں نے دل سے دعا کی. انہوں نے اس شعر کو لے کر ٹویٹ بھی کیا ہے, آپ کا شکریہ ادا کیا ہے, کہا ہے کہ یہ شعر ہے اور انہوں نے مجھے اجازت دی, اس کے لیے بہت بہت دھنیہ واد. اس کو لے کے آپ کیا کہنا چاہیں گے, شاہ رخ خان کو کیا میسج دیں گے؟ میں دعائیں دینا چاہوں گا بھائی, اگر آپ بزرگوں کی عزت کرتے ہیں, بزرگوں کی کوششوں کو آپ اہمیت دیتے ہیں, تو دل سے دعا نکلتی ہے. اگر آپ کی اولاد جو ہے آپ کے ساتھ اچھا سلوک کرے گی تو آپ کے دل سے دعائیں نکلیں گی, تو وہ ہمارے بہت ہی پسندیدہ اور بہت ہی معروف کہنا چاہیے آج کے سپر اسٹار ہیں وہ, تو ان کے لیے دل سے دعائیں نکلیں گی. اللہ ان کو اور ترقی دے اور رتبے عطا فرمائے. یہ تھے پروفیسر وسیم بریلوی صاحب, جنہوں نے شاہ رخ خان کو نہ صرف اپنے شعر کی گانے کے روپ میں پریوگ کرنے کی اجازت دی, ساتھ ہی انہوں نے بہت ساری دعائیں دی کہ ان کی فلم سفل ہو, ان کی زندگی میں اور ترقیاں آئیں, خوشیاں آئیں. اسی طریقے سے وسیم بریلوی صاحب کے شعر بہت ساری اور شخصیتوں نے بھی استعمال کیا ہے, اور اتنے ہی زمینی طریقے سے انہوں نے اس کی اجازت دی ہے. میں کرشن گوپال راج, یو پی تک.